अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, आज सलमान सफदर साहब के मुतज़ाद बयानात पर बात करेंगे। कल वो जब पहुंची अडाला जेल तो उनकी मुलाकात हुई। जब वो बाहर आए तो उन्होंने कहा कि मेरी 3 घंटे इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है और मुझे उन तक मुकम्मल तौर पर रसाई दी गई और बड़ी बाइज़्ज़त तरीके से मुझे रसाई दी गई, क्योंकि ये हुक्म तो था ना सुप्रीम कोर्ट का, तो ऑब्वियसली उनको इज़्ज़त के साथ ही उनके सेल तक रसाई दी गई। बाहर आकर उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक है। आज वो ये कह रहे हैं कि मैंने कब कहा है, मुझसे तो मंसूब एक ख़बर चला दी गई है कि मैंने कहा कि इमरान खान साहब की सेहत ठीक है। मैंने तो नहीं कहा, चूँकि मैं ये कह नहीं सकता मैंने सहाफ़ियों से ये क्यों बात करनी थी। मैंने तो इमरान खान साहब की बहनें और उनके वकला से भी मैंने कोई ऐसी बात नहीं की उनकी सेहत के बारे में, और मैंने जो कुछ भी बताना था वो मैंने अदालत को बताना था। वो मैंने 7 सफ़ात और 22 पैराग्राफ पर मुश्तमिल एक रिपोर्ट जमा करवा दी है। अब वो अदालत जाने और अदालत का काम जाने। मैंने तो कोई भी ऐसी बात इमरान खान साहब की सेहत के बारे में नहीं की। कल वो ये कह रहे हैं कि उनकी सेहत ठीक है और आज वो ये कह रहे हैं कि जी मैंने तो बात ही नहीं की, तो इसका मतलब है दाल में कुछ काला है। नाज़रीन, मैंने पिछले हफ्ते अर्ज़ किया था कि अगले हफ्ते बहुत ही अहम मुलाकातें मुतवक्को हैं, तो वो हुई। मंगल के रोज़ बरतानवी हाई कमिश्नर जेन मैरियट की मुलाकात मियाँ नवाज शरीफ साहब से और मरीम नवाज से हुई। पीर को भी कुछ होता रहा है और ये भी बताया जा रहा है कि अक़वाम मुत्तहिदा का एक वक्त चीफ जस्टिस से मिला है। अब ज़रा नाज़रीन ज़रा डॉट्स में लाइए। उधर जेन मैरियट मिल रही हैं बरतानवी हाई कमिश्नर मियाँ नवाज शरीफ साहब से और मरीम नवाज से, और उधर अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द चीफ जस्टिस से मिल रहा है और चीफ जस्टिस साहब का ये कह देना है कि फौरी तौर पर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जो उनसे है वो जाकर इमरान खान साहब से मिलें और वहाँ देखें कि वहाँ क्या सूरत हाल है, जो कि वो सलमान सफदर ने बताया कि वो 3 घंटे तक वो मुलाकात जारी रही। अब 3 घंटे नाज़रीन सिर्फ सेहत के बारे में नहीं पूछा जाता कि भाई तेरी अख ठीक है भाई, अब इलाज ठीक हुआ, इतनी बात मैंने कह दिया, कितनी देर लगी है। ये 3 घंटे की जो मुलाकात होती है उसके अंदर कुछ ना कुछ तो डेफिनेटली होता है ना नाज़रीन। वो कहते हैं ना कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है, तो वो पर्दादारी लिख के दे दी गई है अदालत को। अब वो पर्दा चाक करेंगे, अदालत करेगी। अब अदालत ये फैसला करेगी कि क्या करना है। अब सीनियर साहब ये कह रहे हैं कि या तो इमरान खान बनीगाला जाएंगे, या ज़मान पार्क जाएंगे, या फिर हस्पताल जाएंगे, या फिर सेफेस्ट वे अख्तियार करते हुए, चूँकि हो सकता है ना कि इलाज ना हो आँख का यहाँ पे, तो हो सकता है कि लंदन भेजना पड़े और वहाँ जाकर इलाज करवाना पड़े, और वहाँ जाके चूँकि हो सकता है कि यहाँ मशीन ना हो सकता है कि यहाँ पे वो डॉक्टर ही नहीं है जो वो तशख़ीस कर सके। मामला अगर ख़राब हो गया तो वो कह रहे हैं ना जी कि वो जो टीका लगा है उसका तो 10% भी कोई इफेक्ट नहीं आया, चूँकि वो मरीम रियाज़ भट्टू ये कह रही हैं कि जी वो जो टीका आंख में लगाया था उसका तो 10% भी कोई फ़र्क नहीं आया, हालत बड़ी ख़राब है। मरीम रियाज़ भट्टू को ये कहना था कि जब हमारे ख़ानदान के लोग बुशरा बीबी से मिले तो बुशरा बीबी ने इमरान खान साहब की आंख के बारे में बड़ा तशवीश का इजहार किया और उन्होंने कहा कि उनकी आंख ठीक नहीं हो रही। अब जब ये बातें कैसे पता चली, वो कह रही कि जब मेरी भांजी और भाभियाँ बाहर आई तो उन्होंने आकर ये बात बताई कि हालत बड़ी तशवीशनाक है। अच्छा नाज़रीन, फिर मैं डॉट्स मिलाता हूँ। हालत तशवीशनाक है, अक़वाम मुत्तहिदा का वफ़द मिल रहा है, उधर जो हाई कमिश्नर हैं इंग्लैंड की वो मिल रही हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब से और मरीम नवाज से, और उधर फ्रेंड ऑफ द कोर्ट जा रहे हैं अदालत में। मैंने अर्ज़ किया था नाज़रीन कि बात बन रही है और बात बन जाएगी और इमरान खान साहब रिहा हो जाएंगे। मैं बार बार ये अर्ज़ करता हूँ कि किसी भी ऐसी एजिटेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर उन डॉट्स में महमूद अचकज़ई की बात को मिलाया जाए कि अब हम बिल्कुल बात नहीं करेंगे किसी भी हंगामे की, किसी भी स्ट्रीट मूवमेंट की, किसी भी रोड पे आने की, हम कोई बात नहीं करेंगे जब तक हमारी बातें आपस में को तय नहीं हो जाती प्राइम मिनिस्टर के साथ मिलके। अब ये सारे डॉट्स मिला लें तो मेरी बात नाज़रीन फिर ठीक जा रही है ना, और मैं जो अर्ज़ किया था आपसे वो कुछ बेहतर होता नज़र आ रहा है, तो वही मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि बेहतर हो जाएगा। हो सकता है कि हॉस्पिटल चले जाएं,
عمران خان صاحب، ہو سکتا ہے کہ انہیں ہاؤس اریسٹ کر دیا جائے زمان پارک میں، یا پھر بنی گالہ میں بھیج دیا جائے، یا پھر وہ جو کہہ رہے ہیں کہ علاج کے لیے، بہتر اور اچھے علاج کے لیے جو ہے عمران خان صاحب کو وہ بھیج دیا جائے لنڈن، اور لنڈن میں علاج کروانے کے بعد پھر واپس آ جائیں، اور جب وہ واپس آئیں گے تو معاملات بہت حد تک طے پائے جائیں گے۔ جیسا کہ پہلے آپ نے دیکھا تھا کہ میاں صاحب جب آئے تھے تو اس وقت وہیں کھڑے کھڑے ساری ضمانتیں ہوئی تھیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایسا ہو جائے، چونکہ جب معاملات بہتری کی طرف جانا شروع کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کچھ لو کچھ دو، من منا دی گل جیڑی آ جاندی ہے، تو اس وقت ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اچھا ناظرین، میں یہ کہوں گا کہ اگر یہ حالات پیدا ہو جاتے ہیں تو کسی اور کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ملک اور قوم کی بہتری کے لیے یہ سارا کچھ ملک اور قوم کی بہتری کے لیے ہو رہا ہے۔ تمام سیاسی جماعتیں ملک اور قوم کی بات کرتی ہیں نا، ملک اور قوم کی بہتری کے لیے اگر یہ ہو جاتا ہے یا ہو سکتا ہے تو ہو جانا چاہیے، کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، ایک اور تکلیف دہ خبر، یاسمین راشد صاحبہ 75 سالہ خاتون ہے، ضعیف خاتون ہے، کینسر کی پیشنٹ ہے، اور ان کو کوئی علاج معالجہ ان کا نہیں ہے، اور ایک دو دفعہ ہاسپٹل میں شفٹ کیا، اور پھر ایک دو گھنٹے کے بعد انہیں واپس لے جایا جاتا ہے۔ قصور کیا ہے؟ ایک بزرگ خاتون ہے، دیکھیے نا، قید بھگتنے کے لیے بھی ایک ایج ہوتی ہے۔ ایک تو کینسر کی پیشنٹ ہے اور بیمار ہیں، دوسرا سن رسیدہ ہیں، تو میرا خیال ہے کہ توجہ کرنی چاہیے کہ ان کا قصور تو آپ ناظرین سمجھتے ہی ہیں کہ ان کا قصور کیا ہے۔ تو ان کا قصور ان کا تو نہیں ہے نا، ان لوگوں کا قصور ہے جنہوں نے ان کو کہا کہ جی تسی اگے آ جاؤ۔ اب وہ لوگ تو ہو گئے پیچھے، تے سن رسیدہ خاتون اندر۔ میں یہ استدعا کرتا ہوں جو فیصلہ ساز ہیں کہ ان کے ساتھ کوئی نرمی برتی جائے اور ان کو بھی ہاسپٹل میں شفٹ کیا جائے، ان کا پراپر علاج کیا جائے۔ سن رسیدہ خاتون ہیں، اور میرا خیال ہے کہ ہائیسٹ ایج اس وقت جو چل رہی ہے 75 80 85 سال، اس کے بعد انسان اللہ کی طرف چلا جاتا ہے، تو وہ جو کچھ دن ہیں چلو وہ اپنی فیملی کے ساتھ گزار لیں، اور اگر ان کو یہ کہہ دیا جائے کہ زباں بندی ضروری ہے تو میرا خیال ہے کہ زباں بندی ہو جائے گی، کیونکہ وہ خود بیمار ہیں، اور وہ کوئی بھی یہ نہیں چاہیں گی کہ وہ ایسے حالات میں پھر دوبارہ دو چار ہو جائیں جس سے اب وہ دو چار ہیں۔ ناظرین، چلتے چلتے میں آپ کو ایک بات، جو چٹکلا بھی کہہ سکتے ہیں اسے ہم بات کہہ سکتے ہیں، لیکن بات کے اندر وزن ہے ناظرین۔ خواجہ آصف صاحب کل ایک نجی ٹی وی پر بیٹھے ہوئے تھے، تو اینکر صاحب نے کہا جی کہ وہ یہ بتائیے خواجہ صاحب کہ 8 تاریخ کی، جو 8 فروری کی جو ہڑتال ہے وہ کامیاب ہوئی کہ ناکام؟ تو انہوں نے آگے سے یہ کہا کہ بھائی وہ جو ہڑتال کرتے ہیں وہ تو کہتے ہیں کامیاب ہو گئی، اور جو حکومت ہوتی ہے وہ کہتی ہے ناکام ہو گئی۔ اے دسو تسی، یعنی وہ اینکر سے کہنے لگے اے دسو تسی اے وچوں کڈنا کی؟ اب ناظرین، پھر میں ہمیشہ کہتا ہوں، چلتے چلتے وہی بات کرتا جاؤں گا کہ ڈاٹس ملاتے جائیں۔ میں نے عرض کیا تھا پہلے، کون کس سے ملا، پھر کون کس سے ملا، پھر کون کس سے ملا، اور پھر کون بیٹھ کے یہ کہہ رہا ہے کہ کی کڈنا ہے؟ تو کڈنا صرف عمران خان ہوئے، تو امید ہے کہ عمران خان صاحب آ جائیں گے۔ ناظرین، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔